पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में मुल्की तारीख के बुलंद तरीन इजाफे के बाद महंगाई की नई लहर। LPG की कीमत में इजाफा हो गया। लिक्विड पेट्रोलियम गैस की कीमत में 5 रुपये इजाफा, फी किलो नर्ख 110 रुपये हो गए। जबकि इंटरसिटी ट्रांसपोर्टर्स ने भी किराए में 20 से 25% तक इजाफा कर दिया। लाहौर से इस्लामाबाद का किराया 850 से बढ़ाकर 1050 रुपये, फैसलाबाद के लिए 600 रुपये और मुल्तान का किराया 150 इजाफे से 900 रुपये कर दिया गया। पहली तो बात 10 दिन ਹੁੰਦੀ 10-15 दिन पहले ही ਹੁਣ ਰਾਤੋਂ ਦਿਨ ਸਵੇਰ ਉੱਠ ਕੇ ਵੇਖਿਆ ਤੇ ਸਵੇਰੇ ਅਟੈਕ ਹੋਣ ਵਾਲਾ ਕੰਮ ਹੋ ਗਿਆ। ਤੇ ਇਮਰਾਨ ਖਾਨ ਸਾਹਿਬ ਕੋ ਸਾਡੇ ਤੇ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਕਰੋ। ਘਟਾਏ ਉਦੋਂ 5 ਰੁਪਏ ਘਟਾ ਤੇ 2 ਰੁਪਏ ਘਟਾਏ 50 ਪੈਸੇ ਘਟਾ ਦੇ ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਘਟਾਇਆ ਤੇ ਵਧਾਏ 5 ਰੁਪਏ ਤੇ 58 पैसे ਵਧਾ ਦੇ। हुकूमत बेहिस और नाकाम हो गई। लॉकडाउन ने कचूमर निकाल दिया, कारोबार तबाह हो गए और पेट्रोल की कीमत में 25 रुपए इजाफा बदतरीन जुल्म है। हुक्मरानों ने सिवाय लूट मार के कुछ नहीं किया। पेट्रोल बम हमले पर शहरी बिलबिला उठे। पेट्रोल कीमतें बढ़ाने पर खियाबान अमीन के मकीनों का एहतजाजी मुजाहिरा। हुकूमत के खिलाफ नारे, नई कीमतें फौरी वापस लेने का मुतालबा। पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफे का कोई कानूनी जवाज नहीं। कोरोना के सबब लोग पहले ही मुआशी परेशानियों का शिकार हैं, अब ये नई इफ्तार है। पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफा, हाई कोर्ट में चैलेंज, वफाकी हुकूमत और ओगरा फरीक नामजद। हकीकी वोटों से आने वालों की तरजीह, अवामी मुफाद। जो पैराशूट से आते हैं वो माफियाज का ख्याल रखते हैं। अपोजिशन लीडर शहबाज शरीफ की पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफे की मजम्मत। मुस्लिम लीग नून का पेट्रोल की पुरानी कीमतें बहाल करने के लिए कौमी असम्बली में एहतजाज का फैसला। पार्टी सदर की ख्वाजा आसिफ को दीगर जमातों से राब्ते की हिदायत। बजट की स्याही खुश्क होने से पहले मिनी बजट, पेट्रोलियम कीमतों में इजाफा PTI की नाअहल हुकूमत की मजीद नाकामी का सबूत है। ख्वाजा इमरान नज़ीर पेट्रोल नरखों में इजाफे पर भड़क उठे। अली परवेज मलिक बोले हुकूमत शहरियों को सहूलत देने पर तैयार ही नहीं है। हुकूमत इक़दाम पर डीगी ख़वातीन अरकान सादिया तैमूर, हिना परवेज भट्ट और राबिया फारूकी की पंजाब असम्बली में मज़म्मती करारदादें। वज़ीर आज़म से मुस्ताफ़ी होने का मुतालबा कर दिया। माफिया के खिलाफ जंग का ऐलान करने वालों ने पहले ही हथियार डाल दिए हैं। इमरान खान न्याजी माली सहूलतकारों को फायदा पहुंचा रहे हैं। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के रहनुमाओं कमर जमान कायरा और हसन मुर्तजा की पेट्रोल कीमतों में होशरबा इजाफे की मजम्मत। वॉल सिटी के ताजिर नए इम्तिहान से दो चार। ताजिरों के कंटेनर्स सील होने वाली मार्केट्स और बाजारों में ऑफलोड के मुंतजर। सदर अंजुमन ताजरान लाहौर मुजाहिद मकसूद भट्ट कहते हैं कंटेनर्स रिंग रोड, अंदरून और बैरून शहर लावारिस खड़े हैं। हुकूमत रात के औकात में ऑफलोड करने की इजाजत दे। बजट की स्याही खुश्क होने से पहले मिनी बजट, पेट्रोलियम कीमतों में इजाफा PTI की नाअहल हुकूमत की मजीद नाकामी का सबूत है। ख्वाजा इमरान नज़ीर पेट्रोल नरखों में इजाफे पर भड़क उठे। अली परवेज मलिक बोले हुकूमत शहरियों को सहूलत देने पर तैयार ही नहीं है। हुकूमत इक़दाम पर डीगी ख़वातीन अरकान सादिया तैमूर, हिना परवेज भट्ट और राबिया फारूकी की पंजाब असम्बली में मज़म्मती करारदादें। वज़ीर आज़म से मुस्ताफ़ी होने का मुतालबा कर दिया। माफिया के खिलाफ जंग का ऐलान करने वालों ने पहले ही हथियार डाल दिए हैं। इमरान खान न्याजी माली सहूलतकारों को फायदा पहुंचा रहे हैं। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के रहनुमाओं कमर जमान कायरा और हसन मुर्तजा की पेट्रोल कीमतों में होशरबा इजाफे की मजम्मत। वॉल सिटी के ताजिर नए इम्तिहान से दो चार। ताजिरों के कंटेनर्स सील होने वाली मार्केट्स और बाजारों में ऑफलोड के मुंतजर। सदर अंजुमन ताजरान लाहौर मुजाहिद मकसूद भट्ट कहते हैं कंटेनर्स रिंग रोड, अंदरून और बैरून शहर लावारिस खड़े हैं। हुकूमत रात के औकात में ऑफलोड करने की इजाजत दे। मवेशी मंडियां लगाने से मुतल्लिक 6 मगोइयां खत्म। बल्दिया लाहौर का शहर में मवेशी मंडियां लगाने का उसूली फैसला। 12 से 14 मंडियों के लिए रिंग रोड के इंटरचेंजेस से मुल्हिका अराजी मुख्तस करने पर गौर। मंडियां कहना, लखोडेर, शाहपुर कांजरा, सगियां हल्लो की, फिरोजपुर रोड, रायवन, ठोकर और वागा के इलाकों में लगाई जाएंगी। पंजाब हुकूमत को तजावीज़ इरसाल। कुर्बानी के जानवरों की खरीदो फरोख्त के लिए मास्क, दस्ताने और समाजी फासला लाजमी होगा। मवेशी मंडियों में मेडिकल कैंप भी लगाए जाएंगे। सूबाई वज़ीर कानून मोहम्मद बशारत राजा की ज़ेर सदारत सिफारिशात की तैयारी के लिए अहम इजलास। जबकि कमिश्नर सैफ अंजुम की ज़ेर सदारत मवेशी मंडियों बारे इजलास।
کمشنر لاہور بولے جانوروں کی منڈیوں میں کورونا SOPs پر سمجھوتا نہیں ہوگا. منڈیوں میں بچوں اور بوڑھوں کو داخلے کی اجازت نہیں ہوگی. صرف ایک فرد ہی منڈی کی حدود میں داخل ہو سکے گا. اسکولوں کی جانب سے اضافی فیسوں کی وصولی کی روک تھام کے لیے اقدام. اسکول ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ نے نئے اسکول میں داخلے کے لیے لیونگ سرٹیفکیٹ کی شرط ختم کر دی. طلباء کو سرٹیفکیٹ کے بغیر بھی نئے داخلے کی اجازت ہوگی. LDA حکام کی روایتی سستی. ہائی رائز اپارٹمنٹس اور 50,000 فلیٹس کا پروجیکٹ کاغذوں تک محدود رہ گیا. وائس چیئرمین LDA کا اعلی افسران پر اظہار برہمی. پروجیکٹس کو پھر سے آن بورڈ لانے کے لیے 1 ماہ کی مہلت. پنجاب حکومت دونوں منصوبوں کا سنگ بنیاد وزیر اعظم کے ہاتھوں رکھنے کی خواہاں. ضلع انتظامیہ سرکاری نرخوں پر چینی کی فروخت میں ناکام. بیشتر علاقوں میں قلت. سپلائی نہ ہونے کے سبب یوٹیلیٹی سٹورز پر بھی چینی ختم ہو گئی. خریداری کے لیے جانے والے مایوس لوٹنے لگے. پیٹرول کی قیمت بڑھنے سے سواری کم ہو گئی. دہاڑی اکٹھی کرنا بھی مشکل ہو چکا. عوامی رکشہ یونین کا احتجاج. حکومت کے خلاف نعرے بازی. چیئرمین عوامی رکشہ یونین مجید غوری بولے عمران خان مافیاز کے زیر کنٹرول ہیں. عمران خان نے غریب کو مارنے کا تہیہ کر رکھا ہے. کورونا مریضوں میں اضافہ. 24 گھنٹوں کے دوران شہر میں 493 نئے مریض رپورٹ. پنجاب میں مجموعی طور پر پازیٹیو کیسز 73,000 کے قریب ہو گئے. اب تک 21,340 صحت یاب ہو چکے ہیں. 40 ہاٹ اسپاٹ ایریاز میں اسمارٹ لاک ڈاؤن کا تیسرا روز. کاروبار بند. داخلی خارجی راستوں پر پولیس کے ناکے. اندرون شہر اسمارٹ سیمپلنگ جاری. پنجاب پولیس کے ملازمین پر کورونا وائرس کے حملے جاری. 48 گھنٹوں میں مزید 40 اہلکار کورونا وائرس کا شکار. متاثرہ اہلکاروں کی تعداد 1484 ہو گئی. اب تک لاہور کے 5 ملازمین سمیت 11 شہید ہو چکے ہیں. ہیلتھ کیئر ورکرز کو ترجیح دینے کے حکومتی دعوے بے نقاب ہو گئے. محکمہ صحت کی سنگین غفلت. گڑی شاہوں میں ٹیسٹ سیمپلنگ کے لیے جانے والی ٹیم N95 ماسک سمیت حفاظتی کٹ سے محروم. جانتے بوجھتے ملازمین کو کورونا وائرس میں مبتلا کرنے کی کوشش پر نوٹس کا مطالبہ. ایمریٹس ایئر لائن نے مسافروں کے لیے کورونا ٹیسٹ لازمی کر دیا. مسافروں کو ٹیسٹ نامزد کردہ مستند لیبارٹری سے کرانے کی ہدایت. ایئر لائن کمپنی نے تشخیصی ٹیسٹ کے لیے چغتائی لیب اور جیری فیسیلیٹیشن کو مقرر کیا ہے. کورونا کے شبے میں مارے گئے افراد کسی بیماری میں مبتلا نہیں تھے. ہزاروں افراد کو کورونا کا متاثرہ شخص ظاہر کر کے مار دیا گیا. قومی معیشت کو 3000 ارب کا نقصان پہنچایا گیا. وزیر اعظم، وزیر اعلیٰ اور وزیر صحت کے خلاف مقدمہ درج کیا جائے. سیشن کورٹ میں اندراج مقدمہ کی درخواست دائر. عدالت نے نیو انارکلی پولیس سے رپورٹ طلب کر لی. سنگین جرائم میں ملوث گینگ ملزمان کے پر کاٹنے کا فیصلہ. IG پنجاب نے اشتہاری ملزمان کی کیٹیگری اپ ڈیٹ کر دی. 5 سنگین مقدمات میں ملوث اشتہاری کو A اور 3 سنگین کیسز میں ملوث کو B کیٹیگری دینے کا حکم دیا گیا. مفرور اشتہاریوں کی گرفتاری سے متعلق رپورٹ بھی طلب کر لی. ڈیفنس میں 4.25 کروڑ کی چوری میں ملوث 2 ملزمان گرفتار. پولیس نے چرائی گئی 4.25 کروڑ کی رقم بھی ریکور کر لی. گرفتار ہونے والے دونوں ملزمان کئی سالوں سے پراپرٹی دفتر میں ملازم تھے. ملزمان کی گرفتاری CCTV کیمروں اور جدید ٹیکنالوجی کی مدد سے عمل میں لائی گئی. اعلیٰ پولیس افسران کی پریس کانفرنس. پولیس ٹیم کے لیے تاریخی اسناد کا اعلان. آن لائن گیم PUBG پر پابندی لگوانے کے لیے پولیس متحرک. پابندی کے لیے IG کو خط لکھ دیا. گیم کی وجہ سے بچوں میں پرتشدد اور جارحانہ رویہ پروان چڑھ رہا ہے. نوبت خودکشیوں تک آن پہنچی ہے. مراسلے کا متن. گیم کے نقصانات سے آگاہی کے لیے مہم چلانے کا مطالبہ. سیشن جج لاہور کیسر نذیر بٹ کا لاہور کی جیلوں کا دورہ. معمولی جرائم میں ملوث کیمپ جیل کے ایک اور. کوٹ تخت پر جیل کے 18 قیدیوں کو رہا کرنے کا حکم. جیل انتظامیہ کو کم عمر اور خواتین قیدیوں کے مسائل حل کرنے سے متعلق بھی ہدایات جاری کی.
वज़ीर आला उस्मान बुज़दार से स्पीकर चौधरी परवेज़ इलाही की मुलाकात। बाहमी दिलचस्पी के अमूर, सियासी सूरत हाल, अवामी मंसूबों और इत्तेहादी जमातों में वर्किंग रिलेशनशिप पर तबादला ख्याल किया गया। वज़ीर आला पंजाब का ऐवान की कार्रवाई अहसन तरीके से चलाने पर भी स्पीकर परवेज़ इलाही को खिराज तहसीन पेश। बोले, स्पीकर पंजाब असम्बली के मुतवाज़िन अंदाज में ऐवान चलाकर नई मिसाल कायम की है। और वज़ीर आज़म और वज़ीर आला की क़यादत में सब मुत्तहिद हैं। अपोजिशन उल्टा भी लटक जाए, बजट फिर भी पास होगा। वज़ीर इत्तलात पंजाब फयाजुल हसन चौहान का अपोजिशन रहनुमाओं की APC मुशावरत पर रद्द अमल। बोले, तारीख में पहली बार टैक्स फ्री बजट पेश हुआ।